अस्सलाम वालेकुम। जहाज़े वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। एक इंतहाई अफसोसनाक ख़बर पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी और सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ के कत्ल के ऊपर हम बात करेंगे। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। गुज़िश्ता रात को ये ख़बर जब सोशल मीडिया के ज़रिए वायरल हुई तो उसके ऊपर इब्तदाई मालूमात के मुताबिक ये कहा गया कि उनको कत्ल किया गया। फिर उसके बाद हमने देखा कि टीवी चैनल्स में आहिस्ता आहिस्ता इंफॉर्मेशन रीफॉर्म होके आना शुरू हुई और फिर ये कहा गया कि कोई हादसा हुआ है। लेकिन अब जो कीनिया की पुलिस है उसकी जानिब से जो ऑफिशियल मौक़िफ़ सामने आ रहा है उसमें ये कहा गया है कि एक गलतफ़हमी की बुनियाद के ऊपर ये वाक़या पेश आया है। इस मामले के ऊपर हुकूमती सतह के ऊपर भी मज़म्मत की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस अफसोसनाक वाक़े की मज़म्मत की है। ISPR की तरफ से मज़म्मती बयान जारी हुआ है और उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के जो कायदीन हैं वो भी इस मामले के ऊपर जो है वो मज़म्मत कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि इस तमाम तर सूरत हाल में अरशद शरीफ के साथ जो कुछ एक वाक़या हुआ, ये एक अफसोसनाक वाक़या, ये सिर्फ़ इसको महज हादसा करार दे देना ये कोई दुरुस्त अमल नहीं है। इस मामले के ऊपर हुकूमत को आला सतही कमीशन तश्कील देना चाहिए, लेकिन ये कमीशन उस तरह का नहीं होना चाहिए जिस तरह के माजी में सहाफ़ियों पर तशद्दुद और कत्ल के वाक़यात के ऊपर कमीशन बनते रहे हैं। मिसाल के तौर के ऊपर हामिद मीर साहब के ऊपर इसी तरह का अटैक हुआ और उस मामले के ऊपर हम देख रहे हैं कि कमीशन बना। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी कमीशन था और उस कमीशन की रिपोर्ट आज तक पब्लिक नहीं हुई। माजी में इससे पहले भी सहाफ़ियों के ऊपर इसी तरह अटैक्स होते रहे, कत्ल किए जाते रहे, लेकिन उनकी रिपोर्ट्स कभी भी मंजर-ए-आम के ऊपर नहीं आई। इस सूरत हाल के ऊपर हमने अरशद शरीफ साहब के साथ काम करने वाले सीनियर सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू की है और उनसे हमने जानने की कोशिश की है कि अरशद शरीफ साहब की शख्सियत क्या थी, तो उनका व्यू क्या है, उनकी क्या राय है अरशद शरीफ साहब के हवाले से। उस हवाले से आपको तफसील बताते हैं। जहाज़ेब साहब, अरशद शरीफ बहुत ज़बरदस्त एक इंसान थे। हमने जब डॉन में आया एज ए रिपोर्टर तो अरशद शरीफ भी एज ए रिपोर्टर डॉन में आए थे। हमने फिर बहुत टाइम इकट्ठे गुजरा। अरशद शरीफ बहुत ज़बरदस्त आदमी था, एक जिसे कहते हैं ना कि दोस्तों का दोस्त, और किसी को भी कोई मुश्किल पेश आए फ़ौरन खड़ा हो जाता था। आपको याद होगा उस ज़माने में, बहुत पुरानी बात है, ये 2001 या 2002 की बात है, मैं एग्जैक्ट डेट याद नहीं आ रही। हमारे एक कलीग थे जो अब BBC लंदन में होते हैं, उनके साथ एक वाक़या पेश आ गया था और उसमें भी इत्तेफाक से एक सर्विंग ऑफिसर इन्वॉल्व थे। तो अरशद शरीफ ने उसमें बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले किया था और उन्होंने इस पर एक स्टोरी भी लिखी थी और बड़ा स्टैंड लिया था और भाग दौड़, हम सभी भाग दौड़ कर रहे थे, लेकिन अरशद शरीफ सबसे आगे थे और वो कहीं भी कोई मुश्किल हो सबसे पहले जो पहुंचते थे ना। अच्छा, यारों का यार, अगर आप बैठे बैठे प्रोग्राम बन गया कि फ़लाँ जगह जाना, एक दफ़ा हम बैठे हुए थे, प्रोग्राम बना तो हम PC बूरबन चले गए। वो मतलब कहने का मतलब है कि वो ये सोचते नहीं था, दोस्तों की खुशी में वो खुश होता था। और जहाँ कोई मुश्किल हो, एक दफ़ा मैं, पुरानी बात है, मैं एक दफ़ा सुप्रीम कोर्ट की तरफ आ रहा था, मेरी गाड़ी पुरानी थी, वो ख़राब हो गई। तो अभी मैं हैरान था कि मैं क्या करूं, तो इत्तेफाक से कहीं से, जिस तरह कहते हैं ना गॉड सेंड, अरशद शरीफ साहब आए अपनी गाड़ी में। उन्होंने बग़ैर पूछे रस्सी निकाली, मेरी गाड़ी को बांधा, मैकेनिक तक छोड़ के आए। और हालांकि उन्होंने कहीं पहुंचना था, टाइम उनके पास टाइम नहीं था, लेकिन वो छोड़ के फ़ौरन निकल गए। वो कोई और होता तो वो निकल जाता, लेकिन वो रुके। कहने का ये मकसद था कि वो दोस्तों के लिए हर वक्त हाजिर। और मुझे तो इसका बहुत अफसोस हुआ है। हमने बहुत अच्छा पीरियड गुजारा और इंतहाई महज़ब आदमी थे। लोग कहते हैं कि मतलब मैं तो उनको जानता हूँ, बहुत अच्छी जगह, हम मतलब बहुत तमीज़ से बात करना, हर एक का ख्याल रखना, हर वक्त हंसना मुस्कुराना, मतलब बहुत ही अच्छा टाइम था। अल्लाह उनको जवारे रहमत में जगह दे, उनके दर्जात बुलंद करे। बहुत ट्रेजेडी है ये, तो नाकाबिले अफसोस, मतलब अफसोस बहुत हो रहा है और नाकाबिले यकीन वाक़या है। अब देखें, अब पता नहीं ये क्या हुआ है, हमें डिटेल्स का तो नहीं पता, लेकिन ये कीनिया क्यों गए, वहाँ क्या हुआ, असल वाक़या क्या पेश आया,
اب انتظار کرتے ہیں کہ کیا انکوائری ہوتی ہے یا جو بھی ہے۔ دیکھیں ارشد شریف جو ہیں وہ اپنے پیشے میں اپنے کام میں بہت پرائیڈ رکھتا تھا اور بہت ہی ایماندار صحافی، انٹیگریٹی والے اور بڑے بہادر اور کریجس جرنلسٹ تھے، اور اس میں کوئی حیرانی کی بات نہیں کہ جو ایسے صحافی ہوتے ہیں وہ اپنے موقف پہ ڈٹ جانے والے ہوتے ہیں اور وہ اختلاف بھی کرنے کی ہمت رکھتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ جتنا میں نے وقت ڈان نیوز میں گزارا وہ ایک بڑا اچھا وقت تھا، اور اس دوران ایسی سٹوریز پہ ارشد نے ہمیں سپورٹ کیا۔ وہ ہمارے بیورو چیف تھے اور میں ان کا ڈپٹی بیورو چیف تھا، کہ جو آج وہ سٹوریز کرنے کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ڈان نیوز کے اندر ایسی خبریں کی اور ایسی ڈسکشنز اور پروگرامز بھی ہوئے ان کے بیورو چیف ہوتے ہوئے، جو آج کرنا بالکل ممکن نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ارشد شریف نے پچھلے چند سال کے دوران ایک خاص موقف اپنایا، اور اس موقف کی وجہ سے ذاتی طور پہ میں اس موقف سے اتفاق نہیں کرتا تھا، اور شاید ہمارے درمیان اس طرح کا وہ رابطہ نہیں رہا، تو اس کے باوجود بھی میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس طرح کی صورتحال پیدا ہوگی کہ ایک صحافی کو ملک چھوڑ کر جانا پڑے گا، اور پھر ملک چھوڑ کے جانے کے بعد بھی موت جو ہے اس کا یوں پیچھا کرے گی۔ میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے، اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہر ایسے سانحے اور حادثے کے بعد ہم یہی کہتے ہیں، مگر کہ حکومتیں جو ہیں وہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں اور ایک ایسا مستقل طاقتور کمیشن بنایا جائے جس میں وہ صحافی بھی شامل ہوں جو اس عذاب سے گزر چکے ہیں، اس اذیت سے گزر چکے ہیں، اور پھر ایک مفصل ایسی رپورٹ تیار کی جائے جس میں صحافیوں پر ہونے والے حملوں اور ان کے قتل کے جو ذمہ داران ہیں ان کی شناخت کر کے ان کو قانون کے مطابق سزا دی جائے۔ بدری صاحب کیا سمجھ رہے ہیں کہ ماضی میں بھی کئی طرح کے جوڈیشل کمیشن بنتے رہے، لیکن آج تک کوئی رپورٹ سامنے نہیں آ سکی؟ حامد میر صاحب پر اٹیک ہوا، سپریم کورٹ کا ایک کمیشن بیٹھا، آج تک یہ نہیں پتہ چل سکا کہ اس رپورٹ میں کیا کہا گیا۔ دیکھیں ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ وزیر اعظم کو عدالتی قتل کر دیا جاتا ہے، اور ایک وزیر اعظم کو دن دھاڑے خودکش حملے میں ہلاک کر دیا جاتا ہے، پھر اس ایک سٹنگ وزیر اعظم کے بھائی کو سرعام قتل کر دیا جاتا ہے پولیس کے ہاتھوں، اور اس کے بعد حامد میر جیسے سینئر صحافی پہ حملہ ہوتا ہے، وہ ابھی بھی ان کے جسم میں گولیاں موجود ہیں، مگر ایک عدالتی کمیشن جو سپریم کورٹ کی سطح کا عدالتی کمیشن ہے، جس کے اندر جسٹس انور ظہیر جمالی، جسٹس اعجاز افضل اور جسٹس اقبال حمید الرحمان جیسے ججز شامل ہیں، تو اس کمیشن کی رپورٹ کو بھی پبلک نہیں کیا جاتا۔ تو یہ جو سیاستدان اور یہ جو وزراء اور یہ جو وزیر اعظم، یہ جو سابق وزیر اعظم مذمت اور افسوس کا اظہار کرتے ہیں، میرے خیال میں ان کو تو شرمندگی کا اظہار کرنا چاہیے کہ بطور سربراہ حکومت وہ اتنے بے بس تھے کہ جب ان کے دور میں، خاص طور پہ میں عمران خان کے دور کا ذکر کروں گا، صحافیوں پہ تشدد ہوتا تھا، اغوا ہوتا تھا، تو عمران خان جیسے لوگ کہتے تھے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں کیا ہوا۔ تو اس سے زیادہ منافقت کیا ہوگی؟ میرے خیال میں اب اس منافقت کو چھوڑنا ہوگا۔ میں بلکہ شہباز شریف کی حکومت سے بھی یہ توقع کرتا ہوں کہ وہ حیات اللہ خان کی جو صحافی قبائلی علاقے میں مارا گیا، اس کی بھی عدالتی کمیشن کی رپورٹ کو منظر-عام پہ لائیں، حامد میر کمیشن کی رپورٹ کو بھی منظر-عام پہ لائیں، اور جو دوسری جو صحافیوں کے ساتھ مظالم ہوئے ہیں ان کی تحقیقات بھی کرائے جائیں۔ اب سارا عالم کو گولی ماری گئی، اسد پور کے گھر میں گھس کے تشدد کیا گیا، اور مجھے اغوا اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا، تو جتنے سیاستدان کم از کم جو ہمارے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے ہمارے گھروں میں تشریف لائے تھے، اب تو ان کی حکومت ہے، اب تو ان کو حقائق عوام کے سامنے رکھنے چاہیے۔ اگر وہ نہیں کرتے تو ہم صحافیوں کو ان کے ہمدردی اور ان کے افسوس اور ان کی مذمت کے بیانات کی، بلکہ اس پوری قوم کو ایسے بے بس اور کمزور اور بزدل سیاسی حکمرانوں کی ہمدردی کی کوئی ضرورت نہیں۔ جی جنرل صاحب، بہت ہی افسوسناک سانحہ ہے۔ جب میں نے یہ خبر سنی تو ایک دم پہلے تو شوق لگا کہ یہ کون اور کیا کہہ رہا ہے کہ ارشد شریف کو قتل کر دیا گیا، کیونکہ میں ارشد شریف کو جانتا ہوں تب سے جب انہوں نے ARY جوائن کیا، اس سے پہلے نام تو سنا ہوا تھا، لیکن ان کی شخصیت کیا ہے اس کا پتہ جب چلا جب وہ ARY میں آئے اور ہمارا تقریباً ڈیلی انٹریکشن ہوتا تھا۔
इंतहाई हम्बल, इंतहाई नफीस, सॉफ्ट स्पोकन, डिसेंट पर्सनैलिटी जिसको कह सकते हैं। और मैंने कभी उनके मुंह से जो है ना ऐसे रफ़ किस्म के अल्फाज नहीं सुने किसी के लिए भी, ना वो उनमें कोई ऐसा तकब्बुर था जैसे आजकल बड़े पोजीशन पे पहुंच के एंकर बन के लोगों में आ जाता है। हर एक से बहुत हम्बली बात करते थे, मिलते थे। और फिर वो ये जो भी पॉलिटिकल सिचुएशन हुई इसमें वो अपने स्टैंड पे कायम रहते हुए रेजिस्टेंस उन्होंने किया, जो भी सूरत हाल थी, और बाहर चले गए। उन्होंने बाहर जाके भी क्या किया, वो वहाँ से भी जर्नलिज्म ही कर रहे थे और यहाँ भी जर्नलिज्म ही करते थे। तो ये ठीक है कि जर्नलिस्ट जो हैं उनके ख़यालात मुख्तलिफ हो सकते हैं, मेरे ख़यालात मुख्तलिफ होंगे पॉलिटिकल, उनके कोई और होंगे, वो अपने ख़यालात के हिसाब से प्रोग्राम करते थे। लेकिन इख्तलाफ राय में इस हद तक चले जाना कि आपको अदम बर्दाश्त में कि आप किसी की जान ही ले लें। मुझे नहीं मालूम कि वो अभी कीनिया में तहकीक होनी है कि कोई हादसा हुआ है या मर्डर हुआ है। अगर हादसा हुआ है तो हम सिर्फ इस पे सब्र कर सकते हैं और दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। और अगर ये कोई साजिश थी तो फिर इसका पता चलाना हुकूमत वक्त का काम है कि वो इसको अनडन ना जाने दे।